अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वाले वफाकी और सूबाई सरकारी मुलाजमिन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को आज की इस वीडियो में वेलकम करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में मुलाजमिन और पेंशनर्स के साथ आज की अहम तरीन खबरें, आज के अहम तरीन नोटिफिकेशन शेयर किए जाएंगे। जहां पर आज की पहली बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पेंशनर्स के हवाले से बड़ा ही अच्छा फैसला जारी किया है। उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे और साथ ही साथ आइंदा पेंशन में इजाफे के हवाले से अहम तरीन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। वो नोटिफिकेशन क्या है उसकी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे और वीडियो के आखिर में खैबर पख्तूनख्वा के मुलाजमिन के डिस्पैरिटी अलाउंस में इजाफे के हवाले से एक बड़ी अपडेट आई है। इन तमाम तर चीज़ों की मुकम्मल तफसीलात जानिए आज की इस वीडियो में। वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो जनाब अली, बात करते हैं आज की पहली बड़ी खबर के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पेंशनर्स के हक में क्या फ़ैसला किया है। जैसा कि ये रिपोर्ट आपके सामने है कि रिटायरमेंट के दिन मुलाजम को चेक के साथ घर जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, ये क्या हो रहा है कि रिटायर्ड मुलाजम को 10-10 साल बाद पेंशन मिल रही है। तो नाज़रीन ग्रामी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला जारी करते हुए कहा है कि जिस दिन मुलाजम रिटायरमेंट लेता है उसी दिन ही उसको तमाम तर जो उसके पेंशनरी बेनिफिट्स हैं, जो उसकी पेंशन की ग्रांट वगैरह होती है, वो उसको एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट मिलनी चाहिए। इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा केसेस नोट किए गए हैं कि बंदा रिटायरमेंट तो ले लेता है, मुलाजम रिटायरमेंट तो ले लेता है, लेकिन उसके जो पेंशनरी बेनिफिट्स हैं वो उसको महकमा देने में 10-10 साल लगा देता है। तो इस हवाले से अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बड़ा फैसला आ गया है। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में जस्टिस गुलजार अहमद और जस्टिस सज्जाद अली शाह पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने रिटायरमेंट के जीपी फंड की अदम अदायगी के खिलाफ दरख्वास्त डिप्टी अटारनी जनरल की यकीन दहानी पर निपटा दी है। पीर को समात के मौका पर जस्टिस गुलजार अहमद ने डिप्टी अटारनी जनरल से इस्तफार किया कि ये क्या हो रहा है। सरकारी मुलाजिम को 10-10 साल बाद पेंशन दी जाती है, 10-10 साल तक रिटायर मुलाजिम को फ़ंड अदा नहीं किए जाते। तो इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला जारी करते हुए कहा है कि चाहे कोई भी महकमा हो, किसी भी महकमे का, मुल्क भर में किसी भी सूबे का कोई भी मुलाजम हो, जिस टाइम पे वो रिटायरमेंट लेता है उसको उसी टाइम पर तमाम पेंशनरी बेनिफिट्स जो है वो मिलने चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं आज की दूसरी बड़ी खबर, जैसे कि 5 अगस्त को जारी होने वाला नोटिफिकेशन आपके सामने है। इस नोटिफिकेशन में ये बात क्लियर की गई थी कि पुराने पेंशनर्स की पेंशन में और नए पेंशनर्स की पेंशन में आइंदा सालों में किस तरह से इजाफा किया जाएगा। तो नाज़रीन ग्रामी, वफाकी हुकूमत ने 1 जुलाई 2025 या इसके बाद रिटायर होने वाले मुलाजमीन के लिए रिलीफ की मंजूरी दे दी है, जिसके तहत तमाम वफाकी पेंशनर्स पर बराबरी की बुनियाद पर पेंशन में इजाफे का इतलाक होगा। यानी कि आपको बताता चला कि इस नोटिफिकेशन से पहले हुकूमत ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसमें यह बात वाज़ेह की गई थी कि आइंदा पेंशन में जितने भी इजाफे होंगे वो बेस लाइन पेंशन पे किए जाएंगे। यानी कि एक बेस लाइन पेंशन सेट की जाएगी और आइंदा बजट में या फिर आइंदा जो भी इजाफा होगा पेंशन में, वो उसी बेस लाइन को कैलकुलेट करके पेंशनर्स को इजाफा दिया जाएगा। यानी कि इस टाइम पे पुराने पेंशनर्स के लिए जो उनकी नेट पेंशन 30 जून 2025 को जो उन्होंने ली है उसको नेट पेंशन का नाम दिया गया था, और उस नेट पेंशन में ये साल 2011 का, 15 का, 22 का, 23 का और 24 का जो इजाफा है, ये 5 इजाफे नेट पेंशन में शामिल करके पुराने पेंशनर्स की बेस लाइन पेंशन इसको करार दिया गया था। और इस हवाले से कहा गया था कि जो नए पेंशनर होंगे जो 1 जुलाई या फिर 1 जुलाई के बाद रिटायरमेंट लेंगे तो उनकी बेस लाइन पेंशन में ये 5 इजाफे ऐड नहीं किए जाएंगे। और इस हवाले से आपको बेस लाइन पेंशन के हवाले से बताता चले कि बेस लाइन पेंशन पर 3 सालों तक एक बेस लाइन पेंशन सेट की जाएगी और उसी बेस लाइन पेंशन को कैलकुलेट करते हुए 3 साल तक आपकी पेंशन में इजाफा होगा। और हर 3 सालों के बाद जो बेस लाइन पेंशन है उसको रिव्यू करेगा पे एंड पेंशन कमीशन, और फिर हुकूमत पाकिस्तान की इजाज़त के बाद उसको रिवाइज़ किया जाएगा। रिवाइज़ किया भी जा सकता है बेस लाइन पेंशन को, और रिवाइज़ नहीं भी किया जा सकता। मौजूदा हालात को देखते हुए ये बात फाइनलाइज़ की जाएगी। तो इस हवाले से जो नए आने वाले पेंशनर्स थे वो खासे परेशान थे कि बुजुर्ग पेंशनर्स को तो नेट पेंशन में 5 इजाफे भी मिल गए हैं और ये 5 इजाफे शामिल करके उनको आइंदा पेंशन में इजाफा मिलेगा, लेकिन जो नए रिटायर्ड मुलाजमीन होंगे, नए पेंशनर्स होंगे, तो उनकी जो बेस लाइन पेंशन है वो इंतहाई कम कैलकुलेट की जाएगी। तो लिहाजा उनकी जो पेंशन में इजाफा है वो इंतहाई मामूली सा बनेगा। तो इस हवाले से बड़ी खबर आ गई है कि वफाकी हुकूमत ने 1 जुलाई 2025 या इसके बाद रिटायर होने वाले मुलाजमीन के लिए
ریلیف کی منظوری دے دی ہے، جس کے تحت تمام وفاقی پینشنرز پر برابری کی بنیاد پر پینشن میں اضافے کا اطلاق ہوگا۔ یعنی کہ وفاقی حکومت نے یقین دہانی کروائی ہے کہ جتنا بزرگ پینشنرز کی پینشن میں اضافہ کیا جائے گا آئندہ سالوں میں، تو اتنا ہی 1 جولائی یا پھر 1 جولائی کے بعد ریٹائر ہونے والے پینشنرز کی پینشن میں بھی سیم ٹو سیم پرانے پینشنرز کی طرز پر اضافہ کیا جائے گا۔ وفاقی وزارت خزانہ نے پینشن سے متعلق آفس میمورنڈم جاری کر دیا ہے۔ آفس میمورنڈم کے مطابق ملازمین کی پینشن میں اضافے ادائیگی سے متعلق ہے اور 1 جولائی 2025 یا بعد میں ریٹائر ہونے والے ملازمین کے لیے ریلیف کی منظوری دی گئی ہے۔ آفس میمورنڈم کے مطابق تمام وفاقی پینشنرز پر برابری کی بنیاد پر پینشن میں اضافے کا اطلاق ہوگا۔ وزارت خزانہ سے جاری آفس میمورنڈم کے مطابق سال 2011 سے سال 2024 کے دوران 5 اضافے ایڈہاک ریلیف الاؤنس پینشن کا حصہ ہوں گے۔ ان 5 سابقہ اضافی ایڈہاک ریلیف الاؤنس کی مجموعی شرح 70% تک بنتی ہے۔ اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ سرکاری ملازمین کی بیس لائن پینشن ہی نیٹ پینشن تصور کی جائے گی۔ وزارت خزانہ کے مطابق گراس پینشن میں سے کمیوٹ شدہ پینشن منہا کر کے 5 ایڈہاک ریلیف شامل کیے جائیں گے۔ وفاقی سرکاری ملازمین کی خالص پینشن میں 5% سابقہ اضافہ بھی شامل ہوگا۔ 2011 میں 15%، 2015 میں 7.5% ملنے والا ریلیف بھی ایڈ کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ صوبہ خیبر پختونخوا کے ملازمین نے ڈسپیرٹی الاؤنس کے حوالے سے، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ابھی پیچھے 3-4 روز احتجاجی دھرنا بھی کیا ہے، تو اس حوالے سے کہا گیا تھا کہ حکومت کے ساتھ، خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ ایک میٹنگ ہونے جا رہی ہے اور اس میٹنگ کے بعد انشاءاللہ تعالی جو نوٹیفکیشن ہے 30% کا وہ بھی جاری ہو جائے گا۔ اور وہ میٹنگ ہونی تھی جناب 7 اگست 2025 کو، اور 7 اگست کو یہ میٹنگ ہوئی بھی ہے۔ تو اس حوالے سے ملازمین پریشان ہے کہ 7 اگست کو ہونے والی میٹنگ سے پہلے یہ کہا گیا تھا کہ میٹنگ کے بعد یعنی کہ 7 اگست کو ہی امید ہے کہ نوٹیفکیشن جاری ہو جائے گا، لیکن 7 اگست گزر گئی ہے، آج 10 اگست ہو گئی ہے، لیکن ابھی تک نہ ہی کوئی ڈسپیرٹی الاؤنس کا نوٹیفکیشن آیا ہے اور نہ ہی ابھی تک اس حوالے سے ملازمین کے جو نمائندگان ہیں انہوں نے ابھی تک اس میٹنگ کے حوالے سے انہوں نے ملازمین کو آگاہ نہیں کیا۔ باجوہ صاحب آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ عقیقہ خیبر پختونخوا کے صدر اور جنرل سیکرٹری سے حال احوال کر کے 7 اگست میٹنگ کا کیا بنا۔ عقیقہ خیبر پختونخوا کے صدر اور جنرل سیکرٹری کیوں خاموش ہیں اور 7 اگست میٹنگ کی علامت جاری کیوں نہیں کیا گیا؟ اگلی میٹنگ کب ہوگی؟ عقیقہ خیبر پختونخوا کیوں خاموش ہے کہ پچھلی میٹنگ میں کیا ہوا ہے اور کتنا کام ہوا ہے DRA پر، اور 7 اگست والے میٹنگ میں حکومت کا کیا موقف تھا، اور عقیقہ خیبر پختونخوا کے صدر اور جنرل سیکرٹری کو اس صورتحال پر کیوں خاموش ہیں، اور اگلی میٹنگ جو ہے وہ کب ہوگی؟ کیونکہ 7 اگست کو ہونے والی میٹنگ میں کہا گیا تھا کہ بڑا فیصلہ اس میٹنگ میں ہونے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جو الاؤنس کا اور انشاءاللہ تعالی کہا گیا تھا کہ جو ڈسپیرٹی الاؤنس کا نوٹیفکیشن ہے وہ 7 اگست کو جاری ہو جائے گا، لیکن ابھی تک ملازمین کو اس میٹنگ کے حال احوال سے بھی آگاہ نہیں کیا گیا۔ کیونکہ دھرنا جب دینا ہوتا ملازمین بیچارے وہاں پر پیش ہوتے ہیں، دھرنے میں ملازمین ہی شامل ہوتے ہیں۔ اگر دھرنا ملازمین نہ دیں تو یہ جو نمائندگان ہیں یہ کیا کریں گے؟ ملازمین بیچاروں نے اپنی باغ دوڑ ان کے ہاتھوں میں تھمائی ہوئی ہے۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے بھی خیبر پختونخوا حکومت نے 25 جون کو ہونے والے احتجاج میں، اور اس احتجاج میں رحمان علی باجوہ صاحب بھی موجود تھے، تو خیبر پختونخوا حکومت نے یقین دہانی کروائی تھی کہ انشاءاللہ تعالی آپ کو جو الاؤنس کا نوٹیفکیشن ہے وہ جاری کر دیں گے۔ لیکن اب آپ کے سامنے ہے کہ حکومت نے کوئی کسی قسم کا نوٹیفکیشن جاری نہیں کیا اور دوبارہ سے ملازمین کو احتجاج کرنا پڑا ہے، دھرنا دینا پڑا ہے۔ تو ابھی ریسنٹلی ملازمین نے 3-4 روز تک دھرنا جاری رکھا ہے، اور دھرنے کی شدت کو دیکھتے ہوئے حکومت نے ملازمین کے نمائندگان کو کہا تھا کہ 7 اگست کو آپ ہمارے ساتھ مذاکرات کریں، میٹنگ کریں، اور اس میٹنگ کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ کو خوشخبری سنائی جائے گی۔ لیکن اب 3-4 روز ہو چکے ہیں، 7 اگست کو ہونے والی میٹنگ کے بارے میں ابھی تک ملازمین کو کوئی کسی قسم کی خبر سے آگاہ نہیں کیا گیا۔ تو ناظرین گرامی، اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر، اللہ حافظ۔